औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुझे उम्मीद है आप सभी खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह रहमान। प्यारे बच्चों, आज जमात 5वीं है और आज का मज़मून जो है वो है उर्दू। आज का सबक जो हमने चुना है वो है हवा। प्यारे बच्चों, ये आपकी किताब का सफ़ा नंबर 63 है। इसके ऊपर कुछ अल्फाज हैं। अज्जा हिस्से, जुज का जमा हिस्से, आमेज़ा गोल, खासियत वसफ यानी तासीर, खारिज करना बाहर निकालना, तवानाई मीनस ताकत या कवत वनतोस, मुजिर मीनस नुकसान या नुकसान पहुंचाने वाला। हवा है सबक का नाम। प्यारे बच्चों, जब हम सांस लेते हैं तो नाक और मुंह के जरिए हवा हमारे फेफड़ों में दाखिल हो जाती है। दबा येल शाह निवान तो नस्त तो स कन यह हवा सनिस शूशस अंदर दाखिल गसान। हवा को हम देख नहीं सकते, हवा छन अस वुचित हेकान कहीं, लेकिन महसूस जरूर करते हैं। फील महसूस करान हवा से आओ। अगर आप फुटबॉल खेलते हूँ, अगर तुम फुटबॉल गिनान छू तो आपको मालूम होगा, तो ऐसा पता कि फुटबॉल में पंप से हवा भरने की जरूरत पड़ती है। फुटबॉल तोत हेकान गिंदित कि योतन तथ पंप से हवा मज भरान छ। इसी तरह साइकिल की ट्यूब में भी हवा भरी रहती है। इथे पे साइकिल ट्यूब स्तन या मोटरसाइकिल या साइकिल या गाड़ी ट्यूब स्तन, तथ हवा भरने जरूरत पेवान। क्या आपने कभी सोचा, क्या तो सोचमुत कि ये हवा क्या चीज है? सवाल करें, ये हवा क्या चीज छो? हवा कई अज्जा का आमीज़ा है। हवा छ वारियान अज्जान वारियान हिस्सन हुंद यानी वारियान हिस्सन हुंद गोल। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन इसके दो अहम जुज हैं। ऑक्सीजन तो नाइट्रोजन अमिक अहम जुज। ऑक्सीजन गो सो हवा टाटो बच्चो युस चवान। नाइट्रोजन गो सो हवा युस खाद बनानस में इस्तेमाल सपदान। यम अहम जुज हवा, नाइट्रोजन तो ऑक्सीजन। जमीन के इर्द गिर्द की हवा में 21% ऑक्सीजन और 78% नाइट्रोजन गैस होती है। जमीनस पस हवच मिकदार 21% ऑक्सीजन तो 68% नाइट्रोजन गैस अत हवास में मौजूद। इनके अलावा हवा में पानी के बुखारात और गर्द गुबार के छोटे छोटे जरे भी पाए जाते हैं। इन अलावा हवास मज आबिक बुखारात तो गर्द गुबार की जर यानी लकट पींत वन लबन अत मज हवास मज। एक और गैस कार्बन डाइऑक्साइड भी हवा में शामिल होती है। बे गैस यथ कार्बन डाइऑक्साइड वन सह हवास मज शामिल आसान। तो यह गो सो हवा, कार्बन डाइऑक्साइड गो सो हवा नस्त कन वापस त्रावान छ। अलबत्ता इसकी मिकदार बहुत ही कम होती है। अमिच मिकदार वारिया कम आसान। ऑक्सीजन जिंदा रहने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। ऑक्सीजन जिंदा रोजन खतर सारे खोत ज्यादा खेन चन खोत अमीन खोत सारे खोत ज्यादा जरूरी। सांस लेते वक्त ये गैस फेफड़ों में पहुंच कर खून में जज्ब हो जाती है। युथी शाह निवान इम वक्त यह गैस सनिस शूशस मज फेफड़े वन कत शूशस सनिस शूशस मज वातान तो खून से जज्ब गसान और खून की गर्दिश से ये ऑक्सीजन हमारे जिस्म के हर हिस्से तक पहुंच जाती है। खून से गर्दिश करने से ऑक्सीजन सनिस जिस्म किस प्रत कुन
اعزاز تائیں پرت کن حصص تائیں واتان. آکسیجن ہمارے جسم میں غذا کو بدن کا جز بناتی ہے. آکسیجن غذا سانہ بدنک سانہ جسمک اخ جز بناوان. یہ ہمارے جسم میں گرمی پیدا کرتی ہے. آکسیجن یہ سانس جسمس مز وشنیر پود کران. ہمارے جسم میں روزانہ تقریباً 1 کلو گرام آکسیجن جذب ہوتی ہے. سانس جسمس مز پرت دہ گو پرت دہ 1 کلو گرام آکسیجن گسان. آکسیجن کی ایک خاصیت یہ ہے امچ اخ خاصیت یہ کہ یہ خود نہیں جلتی لیکن چیزوں کو جلانے میں مدد دیتی ہے. آکسیجن سہ چیز یہ پان دزان کہ بلکہ باقی چیزن زالنس مز مدد کران. سانس لینے کے لیے ہوا کا صاف ہونا نہایت ضروری ہے. یعنی شاہ نین خاطر گژھِ اسہِ صاف ہوا آسن ضروری. آلودہ ہوا صحت کے لیے مضر ہے. آلودہ ہوا یعنی گند ہوا یہ سانہ صحت خاطر نقصان دہ مضر گو نقصان دہ. ہوا کو آلودگی سے بچانے کے کئی طریقے ہیں. ہوا گندگی نش بچاونک واریاہ طریق ہم یہ جانتے ہیں. زانان کہ پیڑ پودے ہوا کو صاف رکھنے میں مدد دیتے ہیں. یہ زانان کہ کل کج وغیرہ یم تہ زمینس پہ کھڑا چاہے دیودار کل ویر باغ پھرس یم سون ہوا صاف کرنس مدد دیوان. اس لیے پیڑ پودوں کی حفاظت کرنا اور نئے درخت لگانا بہت ضروری ہے. اس لیے پزن اس نئی کل رون تو تہذ حفاظت کریں. زیادہ کل لاگن ضروری. اسی طرح مختلف قسم کی گاڑیوں بسوں موٹروں وغیرہ سے جو دھواں نکلتا ہے اتھے پہ مختلف قسمن گاڑین یا بسن یا موٹر کارن یا وغیرہ وہیکلن مز دہ نیران اس سے بھی ہوا آلودہ ہو جاتی ہے. تم سے سون ہوا خراب گسان یعنی گند گسان. ہمیں چاہیے کہ ایسی گاڑیوں کی جانچ پڑتال کراتے رہیں. اس پز یمن گاڑین ہر وز جانچ پڑتال کرن یعنی سنبھالنی یتھ ونان جو زیادہ دھواں خارج کرتے ہیں یم زیادہ دہ دیوان کارخانوں میں بھی ایسے ایندھن کا استعمال کیا جانا چاہیے. کارخانہ مز تہ گژھِ تتھی زینک استعمال یون کرنا جس سے کم دھواں نکلتا ہو یتھ واریاہ کم دہ نیرِ. اپنے ارد گرد کے ماحول کو بھی صاف ستھرا رکھنا چاہیے. پنن اند پکیک ماحول تہ گژھِ صاف پاک یون تھاونہ. اس طرح سے ہم ہوا کو بڑی حد تک آلودہ ہونے سے بچا سکتے ہیں. ات پہ ہیکو اس ہوا گند گھسنے نش بچوت یعنی کل کج لاگو وغیر. بے شک ہوا انسانی زندگی کی بقا کے لیے اتنی ہی ضروری ہے جتنا پانی. بے شک ہوا سانی زندگی خاطر یوتی ضرورت یوتا سانی زندگی خاطر آب ضروری یا کھون چون ضروری. شکریہ پیارے بچوں. کل ملیں گے دوسرے کلاس میں انشاءاللہ الرحمن.